बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तनवीर अहमद स्पीक चैनल में आपकी खिदमत में एक और लेक्चर के साथ हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं BS BEd MSc लेवल की जो बुक है जियोग्राफिया पाकिस्तान नंबर 1, कोड है आपके 46558663931935 इनके लेक्चर्स का हमने आगाज़ किया हुआ है और अभी तक इसमें हमने जो है ना वेजिटेशन तक, यानी कि वेजिटेशन तक 4 यूनिट के लेक्चर रिकॉर्ड करके अपलोड किए जा चुके हैं। हम यूनिट 5 को आज डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है सॉइल्स। तो डियर स्टूडेंट, इससे पहले लेक्चर्स का बाकायदा आगाज़ करें, तमाम स्टूडेंट जो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के एंड 9th और 10th के जो PTV सिलेबस का यानी कि पंजाब के स्टूडेंट हैं उनके लिए भी लेक्चर यहाँ पे फ्री ऑफ कास्ट अवेलेबल हैं, तो वो भी यहाँ से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। यूनिट 5 सोल्स को डिस्कस करेंगे और आपसे गुजारिश है इस चैनल पे आपको सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें और आने वाले ताकि जो भी लेक्चर यहाँ पे अपलोड हों उनका इंटीमेशन आपको मिल सके। इसके साथ साथ आपके साथी, आपके रिलेटिव्स और आप उन्हें जानते हैं उनको व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे शेयर करके उनकी भी कंट्रीब्यूट करें और ये सदका जारिया बनाएं मेरे लिए और अपने पैसे बचाएं। और आज का लेक्चर सॉइल्स, जिसमें हमने इंट्रोडक्शन, ऑब्जेक्टिव सॉइल्स ऑफ पाकिस्तान, सॉइल क्लासिफिकेशन एंड सॉइल एरोसाइन इन पाकिस्तान को डिस्कस करना है। तो चलते हैं आज के इंट्रोडक्शन की तरफ। सॉइल्स मीन मट्टी कि पाकिस्तान की मट्टी किस किस्म की है और इसमें क्या क्या जो है ना लाजमात होते हैं और किस किस किस्म के मिनरल्स पाए जाते हैं, ये देखते हैं। पाकिस्तान की सरजमीन जो है वो ज़राअत के लिए बहुत मुफीद समझी जाती है। अल्लाह ताला के पास हमें मुख्तलिफ अक़साम की मिट्टी तोहफे में दी, जिसमें मादनियात, नामियाती मादे, मायात और गैस वगैरह शामिल हैं। और हयातियात जो इज्तमाही तौर पर ज़मीन पर ज़िंदगी की हमायत करते हैं। मिट्टी के मादनियात, मिट्टी के जानदार पौधे, माइक्रो हयात, फंगस या बैक्टीरिया, दफन करने वाले कीड़े, जानवर और इंसान मिट्टी के अहम अज्जा इनमें शामिल है। मिट्टी की दर्जाबंदी की तरफ से अगर बयान किया गया है इस यूनिट में, तो नक्शों और चार्ट्स के जरिए मुसन्निफ ने मिट्टी की दर्जाबंदी खसूसियात पर मबनी चीज़ें पेश की हैं। मिट्टी का जैसा कि वो आज बनते हैं ज़्यादातर कीमियाई, जिस्मानी और हयातियाती लिहाज से होती है। मिट्टी की खसूसियात को मिट्टी की दर्जाबंदी के मेयार के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। उसके चंद एग्जाम्पल्स जिसमें नमी और दर्जा हरारत की हैसियत के साथ साथ रंग, साख्त, मिट्टी की साख्त, कीमियाई और मादनियाती खसूसियात शामिल हैं, जैसे नामियाती मिट्टी, मादे, आयरन और एल्यूमिनियम ऑक्साइड्स और सिलिकेट मिट्टी, नमकियात और दर्जाबंदी के लिए मिट्टी की गहराई, दीगर अहम इसमें स्टैंडर्ड या क्लासिफिकेशन पाई जाती हैं। मुसन्निफ ने पाकिस्तान के फिजियोग्राफर और इकोलॉजिकल जोन्स की बुनियाद पर इनको तकसीम किया है ऑन द बेसिस ऑफ पाकिस्तान साइकोग्राफिक, और पाकिस्तान की सरजमीन को दर्जा ज़ैल 12 ज़मरों में तकसीम किया। लेकिन एक बात जहन में रखें, ये कि मिट्टी की साइंसी दर्जाबंदी नहीं बल्कि ये मुशाहदा शुदा जिस्मानी खसूसियत पर मबनी है। इन इलाकों में मिट्टी की तश्कील की खसूसियात और अवामल जो कि मुख्तलिफ जगह पे मुख्तलिफ हैं, वो हम इस चैप्टर में डिस्कस करने जा रहे हैं। ये आपकी इन्फॉर्मेशन है, प्रीफेस है इस यूनिट का। ऑब्जेक्टिव इसके क्या हैं कि इन तमाम चीज़ों को गो थ्रू करने के बाद आप जो इम्पोर्टेंट फंक्शंस हैं सॉइल के, मिट्टी के, वो आप जान सकेंगे, नॉलेज लेंगे मिट्टी की प्रोफाइल्स का और उसकी कई किस्म की लेयर्स होती हैं उसके बारे में, और सॉइल ऑर्डर क्या है और उसकी डिस्क्रिप्शन किस तरीके से बयान की गई है उसके बारे में आप जानेंगे इस यूनिट में। आगे बढ़ते हैं, और चूंकि ये इंग्लिश मीडियम की बुक हमने डाउनलोड की होती है, उर्दू में इसका ट्रांसलेशन या एक्सप्लेन कर रहे होते हैं कि जिस हेडिंग में जो लिखा होता है हम आपको बता रहे होते हैं। इन शॉर्ट वर्जन आप उनके साथ रिलेट करके उनको इंग्लिश में ट्रांसलेशन कर सकते हैं या उसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं। मिट्टी मुख्तलिफ अज्जा का एक ऐसा मरकब है जो पाकिस्तान की मिट्टी के लिहाज में, जिसमें मादनियात, नामियाती मादे, मायात, गैस और हयातियात जो इज्तिमाई तौर पर ज़मीन पर ज़िंदगी को सहारा देते हैं पर मौजूद कुल जो मिट्टी है उसको पेडोफिल ज़मीन की सतह कहा जाता है। और इसकी 4 अहम जो है ना वो परफॉर्म्स हैं, किस्में हैं, अहम फंक्शंस हैं। नंबर 1, आपको इसे पौधों की नशोनुमा के लिए एक जरिए के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। नंबर 2, पानी ज़ख़ीरा करने, फराहमी और साफ़ करने के अहम अमल की तरफ से कारकर्दगी का मुज़ाहरा किया जाता है। और नंबर 3,
आपको ज़मीन के माहौल में तब्दीली भी मिट्टी से होती है। नंबर 4 आपका जो है मिट्टी मुख्तलिफ़ किस्म के जानदारों का मस्कन है। ये तमाम अफ़आल अपनी बारी में मिट्टी को तब्दील करते हैं और इसके साथ साथ जिसमें पोडोस्फेयर, लिथोस्फेयर और हाइड्रोस्फेयर के साथ तामुल होता है। ज़मीन पर पानी के तीनों हालतें जिसमें मुख्तलिफ़ गैसों का मरकब, ज़मीन को गिरे होने और हयातियाती पूरा ज़मीन पर ज़िंदगी की तमाम मिट्टी के ज़रिए तैयार किया गया है। मौसमियाती जो तब्दीली होती है उसमें बड़े पैमाने पर बर्बादी और कटाव के मुख्तलिफ जियोमोरिक अमल जो बदले में होते हैं, बुनियादी तौर पर इलाके के अर्जियाती, टोपोग्राफिकल, हयाती और आब हवा के असरात से कार फरमा हो रहे होते हैं। और इसके साथ साथ मिट्टी के अज्जा बेशमूल मादनी ज़रात, नामियाती मवाद, हवा, पानी और ज़िंदगी हयातत आहिस्ता आहिस्ता लेकिन मुसलसल तामुल करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा पौधे अपने ग़िज़ाई अज्जा के इन तमाम चीज़ों को हासिल कर लेते हैं। इसके साथ साथ मिट्टी और पौधे इंसानों, जानवरों और परिंदों की खुराक का बुनियादी ज़रिया हैं, लेकिन ज़मीन पर ज़्यादातर जानवर अपने वजूद के लिए मिट्टी पर डिपेंडेबल है। मिट्टी ऐसी कीमती चीज़ है जो वसाइल को एहतियात से संभालने और की ज़रूरत है, क्योंकि इसे आसानी से नुकसान पहुंचाया जाता है, उड़ा दिया जाता है या दो दिया जाता है। दूर अगर मिट्टी को समझते हैं इस दौर में तो इसका सही तरीके से इंतज़ाम करना चाहिए, तो हम इनमें से किसी एक को तबाह करने से बचाएंगे। हमारे माहौल और हमारी खुराक की हिफाजत की ज़रूरी तमीराती ब्लॉक्स 5 अहम अवामिल हैं जो पाकिस्तान के साथ पूरी दुनिया की सरजमीन की तश्कील में मुलव्वस हैं, और वो कौन से हैं? वो ये हैं, देर और सबसे पहले है पेरेंट मटीरियल, यानी कि बुनियादी जो आपका मवाद है। इसमें क्या होना चाहिए? मिट्टी के बुनियादी जो मादनियात हैं वो मिट्टी के बुनियाद होते हैं, वो बुनियादी तौर पर चट्टानों से पैदा होते हैं। मौसमी और कुदरती कटाव के अमल के जरिए पानी, हवा, तजारात की तब्दीली, कश्श शकल, कीमियाई तामल, जानदार और दबाव, तमाम इख्तलाफात वालदैन के मवाद को तोड़ने में मदद करते हैं। पाकिस्तान का मतलब रिलीफ और टिपोग्राफी, अगर पाकिस्तान के अर्जियात का बारीक बीनी से जायजा लें तो हम समझ जाएंगे कि वहाँ मुख्तलिफ इलाकों में पत्थरों की मुख्तलिफ क़िस्म है जो तश्कील के लिए बुनियादी तौर पर इन अवामल को शामिल किया जाता है। मुल्क भर में मुख्तलिफ किस्म की मिट्टी जो बुनियादी मफाद की मवाद की जो तकसीम के तौर पर और अशरात के तौर पर वो टूट जाती हैं, इससे बनने वाले मिट्टी के खसूसियात मुतासर होते हैं। इसलिए मिसाल के तौर पर गिलगित बल्तिस्तान और हमारे मुल्क के दीगर पहाड़ी इलाकों में मिट्टी बनती है। ग्रेनाइट और दीगर आग्नेय और मेटाफोर चट्टानों से जो अक्सर रेतली और बांझ होती हैं, जबकि नम हालात में बेसाल्ट टूट कर ज़ख़्रखेज़ चिकनी मिट्टी बनाता है। ये आपका पेरेंट मटेरियल कहलाता है। नेक्स्ट है आपका ऑर्गेनिजम्स, ये नंबर 2 पे है, यानी कि जानदार। मिट्टी के तश्कीली हयात जिसे हम माइक्रो हयात कहते हैं से भी मुतासर होती है। फंगी या बैक्टीरिया दफन करने वाले कीड़े, जानवर और इंसान जैसे मिट्टी बनती है। पौधे शुरू में हो जाते हैं, इसमें बड़ो पौधे पुख्ता हो जाते हैं, मर जाता है और उनकी जगह नए पौधे, उसके पत्ते, जड़ें, ये पौधे भी मिट्टी में शामिल किए जाते हैं। जानवर पौधे खाते हैं और उनका फुजला अखराज आखिरकार मरने के बाद उनकी लाशें भी मिट्टी में मिल जाती हैं। इसके साथ साथ ये तब्दील करने के लिए एक शुरू किया हुआ अमल है जिसमें मिट्टी, बैक्टीरिया, फफूंदी, कीड़े और दीगर गड़े पौधों के गोड़े और जानवरों को तोड़ देते हैं। इसमें ऑर्गेनाइजेशन को बनने, ज़ाया करने, उसकी बाकियात बिलाखिर इस मामलात में आम तौर पर इसको लिया जाता है, जिसमें पाकिस्तानी इलाकों में जिसमें होम्यूज़ भरपूर नामियाती मिट्टी है, जहाँ नामियाती मवाद बहुत ज़्यादा दस्तयाब होता है। नंबर 3 पे आपका क्लाइमेट है, और अब हवा में क्या है? मौसमियाती और नामियाती जो सड़ने की शरह है एक ही अब हवा से बहुत ज़्यादा मुतासर होती है, जो कि रकबा सर्द और खुश्क अब हवा वाले इलाकों में मिट्टी की तश्कील का अमल सुस्त होता है, लेकिन गर्मी और नमी के साथ साथ ये अमल तेज़ हो जाता है। गिलगित के सर्द पहाड़ी इलाके, बल्तिस्तान, चित्राल में मिट्टी की तश्कील का अमल बहुत सुस्त है, लेकिन गर्म मैदानी इलाकों में ये अमल बहुत तेज़ है। बारिश मिट्टी के कुछ मवाद को तहलील करके रख देती है, दीगर मुअत्तली में पानी इन मवाद को मिट्टी के जरिए लिया जाता है। वक्त गुजरने के साथ साथ ये अमल मिट्टी को तब्दील कर सकता है, जिसे कम ज़रखेज़ बना दिया जाता है। अंदर खड़ी ढलवान की वजह से हमारे पहाड़ी इलाकों की ज़रखेज़ मिट्टी बारिश और बहते पानी से बह गई है, जिससे कई तरह के मसाइल पैदा हो सकते हैं, और इसको क्लाइमेट कहा गया है। टॉपोग्राफी है, टॉपोग्राफी जो होती है उसमें क्या होता है आइए देखते हैं। ढलवान की लंबाई, शक्ल और मिलान किसी इलाके की नकाशी को मुतासर करता है। ढलवान के पहलू पौधों की किस्म का भी तयन करता है और बारिश की मकदार की निशानदही करता है, जिसमें पौधों की किस्म का भी तयन करता है और बारिश की मकदार की निशानदही करता है। ये अवामल मिट्टी के बनने के तौर तरीके को बदल सकते हैं। मिट्टी के मवाद को आहिस्ता आहिस्ता अमल के जरिए कुदरती मंजर नामे के अंदर मुंतकिल किया जाता है। पानी को शक्ल और हवा के तौर पर शदीद बारिशें पहाड़ों से नीचे की तरफ मिट्टी को उखाड़ देती हैं। इलाके गहरी मिट्टी की तश्कील, खड़ी पहाड़ों पर
छोड़ी गई मिट्टी आमतौर पर एक होती है नकलो हमल जिसमें जो कि मिट्टी में शामिल है अलवीब जो कि पानी की नकलो हमल बलाई सिंध और ज़ीरी सिंध के मैदानी इलाकों में पाया जाता है, स्वात सकरदू पन्नू वगैरह की वादियाँ, कोलियोल कशिकल की नकलो हमल जो पाकिस्तान के पहाड़ी इलाकों की ढलानों पर पाई जाती हैं जैसे हंजा गिलगित गोब्स वगैरह, अवलीन हवा से चलने वाली जो मिट्टी पटवार के सतह मतवार कुछ सहराई इलाकों में पाई जाती है, इनको हम टापोग्राफी कहा जाता है और ये तीनों की तीनों सूरत हाल इसमें पाई जाती है। नेक्स्ट आपका टाइम यानी कि वक्त के लिहाज से क्या चीज़ें रूनुमा होती हैं, आइए देखते हैं। मट्टी की नशोनुमा में काफ़ी वक्त लगता है, मिसाल के तौर पर एक बार जब चट्टान गर्म हो जाती है तो इसमें 100 साल लग सकते हैं जो कि उसको बेनकाब होने में मरतूबा वाकई और इसमें लकीन वगैरह पकड़े जाते हैं और दूर और नामियाती मादे जो है चट्टान को तोड़ देते हैं। चंद 100 सालों में घास और जड़ियाँ बन जाती हैं जो कि जड़ें पत्थरों में घुसना और तेज़ होना शुरू कर देती हैं। जिस्मानी और कीमियाई मौसम हज़ारों सालों में अब हवा हयातियात और टेपोग्राफी इस बात पर असरअंदाज होती है कि वालदैन के मवाद को मिट्टी में कैसे तब्दील किया जाता है। बलाई सिंध की मिट्टी और ज़ेरी सिंध के मैदानी इलाके पुरसकून जो इनमें है क्योंकि हर साल बाद में मिट्टी की नई तहें वजूद में आती हैं या जमा होती है। ये टाइमली मैनर है जिसके कंटेक्स में इसकी चेंजिंग या इसमें तब्दीली रूनुमा हो सकती है। इसके साथ साथ आपकी जो पेरेंट मटेरियल क्लाइमेट है टाइपोग्राफी ऑर्गेनाइज और टाइम है ये आपका प्रोसेस है जो आपके सोइल्स के खास हैं प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि आपको इन दफ़ा में दिखाया गया है। इन पांचों की पांचों चीज़ों को हमने डिस्कस किया है ऊपर और इसके साथ साथ कि हम बिफोर डिस्कसिंग अबाउट द सॉइल अब पाकिस्तान की ज़मीन के बारे में डिस्कस करें वी मस्ट प्रूव इनटू बेसिक हम को बुनियादी अज्जा हैं इस हॉरिजॉन में इस इलाके में और उसकी क्लासिफिकेशन को बेहतर समझने के लिए डाइवर्सिटी तौर पर इसकी मट्टी को हमारी कंट्री को तकसीम करके उनको समझने की कोशिश करेंगे जिसका है सबसे पहले है द सॉइल प्रोफाइल यानी कि मिट्टी का प्रोफाइल। मिट्टी का प्रोफाइल क्या है? मिट्टी की प्रोफाइल का मतलब यह है कि किसी इलाके की मिट्टी में मौजूद तहें या उफ्क मिट्टी की ये परतें वक्त के साथ साथ तरक्की करती हैं। ज़्यादातर मिट्टी के प्रोफाइल ज़मीन को दो अहम तहों के तौर पर डालते हैं। ऊपर मिट्टी की ज़मीन ज़ेर ज़मीन तर मिट्टी तीन अहम उफ्क की नुमाइश करती है और ये जो उफ्क आपकी कहलाती है जिसको हम हॉरिज़न बोलते हैं अंग्रेज़ी में, ये मिट्टी के सबसे ऊपर की हयातियाती तय होती है जो इससे भरपूर होती है। इस उफ्क में सरगर्मी अपने अरूज पर है यानी ज़्यादातर माइक्रो ऑर्गेनिज्म पौधों की जड़ें कीड़े मकोड़े और उफ़ के आम जिसमें कि चौड़े फॉल तौर पर दूसरे के मुकाबले में स्याह रंग का होता है। नामियाती मवाद की कसरत की वजह से उफ़ जो है ना वो आपके सामने इनमें ज़ाहिर होता है। बी हॉरिजन यानी कि उफ़ बी जो है इसमें क्या होता है, ये मिट्टी से भरपूर झेली मिट्टी है। ये उफ़ अक्सर ऊपर की मिट्टी के मुकाबले में जरखेज़ी में कम होता है उससे ज़्यादा हॉरिजन, लेकिन ये आम नमी रखता है। इसका रंग आम तौर पर हल्का और कम होता है। उफ़ के मुकाबले में हयातियाती सरगर्मी इस उफ़ की साख्त बारीक हो सकती है। इससे ज़्यादा ये चट्टानों के नीचे की सी बी और ए दोनों जहां से इसमें शामिल है जो वक्त गुजरने के साथ साथ इनका हॉरिजॉन आपका कंप्लीट हो जाता है। और इसमें सी हॉरिजन भी ये चट्टानों के नीचे दोनों ए और बी सेट दोनों में मौजूद होता है जो वक्त के साथ साथ इसके साथ मिल जाता है। और वो हॉरिजन जो हो वो कुछ मिट्टी एक ऐसी नुमाइश पैदा करती है जो बुनियादी तौर पर पौधों की गंदगी पर मुश्तमिल होती है। तो ये आप इनकी क्लासिफिकेशंस को देख सकते हैं, इनकी प्रॉपर्टीज़ को देख सकते हैं जो हमने तीन किस्म की ओ हॉरिजन, ए हॉरिजन, बी हॉरिजन और सी हॉरिजन को डिस्कस। सॉइल क्लासिफिकेशन क्या होती है? मिट्टी की सतह पर जमा यानी कि मज़कूरा वाला जो ऑलरेडी चीज़ें डिस्कस की गई हैं उसकी खसूसियात को तमीज़ और दर्जाबंदी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मिट्टी और वो ज़मीन के इस्तेमाल की सलाहियत का भी तयन करते हैं जो कि मिट्टी की दर्जाबंदी को लेकर हम चल रहे होते हैं। जब से फसलें पहली बार काश्त की गई इंसानों ने मिट्टी में फ़र्क महसूस किया। मुख्तलिफ इस्तेमाल के लिए उनकी मुनासिबत के मुताबिक उनकी दर्जाबंदी की किसान वजाहती इस्तेमाल कर सकते हैं। नाम जैसे काली कपास की मिट्टी या जैतून की मिट्टी, मिट्टी के दीगर नाम भी इस्तेमाल में पाए जाते हैं। आज वो बुनियादी मवाद तजवीज़ करेंगे जिससे मिट्टी बनी है। चूना पत्थर की मिट्टी, पेडमंट की और जली मिट्टी, इस तरह की इस्लाहात मकामी लोगों की कुछ कीमती मानी दे सकती हैं सार्फिन। लेकिन वो मिट्टी के बारे में हमारे साइंसी इल्म को मनज़म करने में हमारी मदद करने के लिए नाकाफ़ी होते हैं या दुनिया की मिट्टी के दरमियान ताल्लुक़ की वजाहत करने के लिए यहाँ हम सीखेंगे कि मिट्टी को उनके प्रोफाइल की बुनियाद पर कुदरती अजसाम के तौर पर कैसे दर्जाबंदी किया जाता है और उनकी खसूसियात न सिर्फ किसी खास इस्तेमाल के लिए बल्कि उनकी मुनासिबत की बुनियाद पर मिट्टी दर्जाबंदी में हमें एक मकाम पर तहकीक और तजर्बे से फ़ायदा उठाने की इजाज़त देती है। दूसरे मकामात पर इसी तरह की दर्जाबंदी शुदा मिट्टी के रवैये की पेशीन गोई करेंगे। मिट्टी के नाम जैसे एस्टोसॉल या रिस्टोज मिट्टी के तालिब इल्म के जहनों में इस तरह की बुनियादी और जहन तस्वीरें लाई जाती हैं। हर जगह चाहे वो अमरीका, यूरोप, जापान और पाकिस्तान में रहते हों या दुनिया में कहीं भी दर्जाबंदी के निज़ाम का मकसद एक आलमगीर बनाता है। मिट्टी की ज़बान जो दुनिया भर में मिट्टी इस्तेमाल करने वालों के दरमियान राब्ते को तोड़ देती है। मिट्टी की दर्जाबंदी की बुनियाद, मिट्टी की दर्जाबंदी कुदरती तौर पर उसका अजसाम फराहम करती है। ये निज़ाम मिट्टी की खसूसियात को बुनियाद पर यानी कि मुशाहदा या बर्दाश्त की जा सकती है जिसमें
بیسکس آف سوائلز ہو سکتی ہیں جس کی بنیادی جو اس کی کلاسیفیکیشن آپ کر سکتے ہیں. زیر بحث مٹی کی اہم خصوصیات کا ایک اہم قطع جو ایک مفہوم ہے وہ مٹی کی درجہ بندی کی خصوصیات پر مبنی ہے. جیسا کہ وہ آج ہم بنتے ہیں کہ اکثریت مٹی کی کیمیائی طبی اور حیاتیاتی خصوص کو مٹی کے طور پر درجہ بندی کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. چند مثالیں سال بھر میں نمی اور درجہ حرارت کی جو حیثیت کے ساتھ ساتھ رنگ ساخت اور مٹی کے ساتھ کیمیا اور معدنیات کی خصوصیت جیسے نامیاتی مادے مٹی آئرن اور ایلومینیم آکسائڈز اور سلیکیٹ مٹی نمکیات پی ایچ اور مٹی کی گہرائی درجہ بندی کے لیے دوسرے اہم معیار ہیں جبکہ بہت سی پراپرٹی جس میں استعمال کیا جاتا ہے میدان میں مشاہدہ کیا جا سکتا ہے. دوسروں کے لیے نمونے پر عین مطابق اس کی پیمائش کی ضرورت ہوتی ہے. ایک جدید تجربہ گاہ میں مٹی کی درجہ بندی میں اس کو جو ہے نا 6 درجہ بندی میں ان کو تقسیم کیا گیا ہے اور وہ 6 درجہ بندی کون سی ہیں؟ 6 ہے. نمبر 1 پہ آپ کی آرڈر دا ہائیسٹ براڈ کاسٹ کیٹیگری ہے جس میں سب آرڈر ہے یعنی کہ آرڈر سب سے زیادہ وسیع ترین ہے متحد ہے اس میں جس کو سب آرڈر کہا جاتا ہے. عظیم گروپ گریٹر گروپ سب گروپ اور آپ کی جو اس میں ہے نمبر 5 پہ فیملی ہے. نمبر 6 سیریز جو سب سے مخصوص زمرے میں آتی ہے. اور اگرچہ پہلی نظر میں نامواقع نام کے نظام کی ایک منطقی تعمیر ہے اور اس میں جو نامی مٹی کی نوعیت کے بارے میں بہت زیادہ معلومات فراہم کرتا ہے. مٹی کی درجہ بندی کا USDA یعنی کہ جو آرڈر ہے مٹی کے 12 آرڈرز دنیا بھر میں پہنچایا جاتا ہے. ان میں سے صرف 4 جو ہے نا ان میں شمار کیا جاتا ہے اور 4 آرڈر کون سے ہیں وہ آپ کے سامنے پاکستان میں پائے جاتے ہیں. اور ان احکامات میں فرق غالب مٹی کے تشکیل کو ظاہر کرتا ہے. عمل اور مٹی کی تشکیل کی ڈگری درجہ بندی کی اکائیوں کے نام پر ڈیپینڈیبل ہوتی ہے اور نحو کا مجموعہ جن میں سب سے زیادہ لاطینی یا یونانی سے ماخوذ کیا گیا ہے اور مٹی کا نام مٹی کے کردار یا پیدائش کا تصور پیش کرتا ہے. نام خود بخود عام قسم کی مٹی کے درجہ بندی کی وضاحت کرتا ہے اور اس میں جو آرڈر ہے اس کے اکارڈنگلی یہ تمام کی تمام چیزیں چارتی ہوتی ہیں. سب آرڈر جس کو متحد کہا جاتا ہے ہر حکم کو بنیادی طور پر بنیاد پر متحدوں میں تقسیم کیا جاتا ہے جو کہ اس کو متاثر کرتے ہیں پیدائشی طور پر. گریڈ گروپ جو ہے عظیم گروپ ہر متحد کو قریبی کی بنیاد پر عظیم گروپ میں تقسیم کیا جاتا ہے جس میں قسم ترتیب و مٹی کے جو افق وغیرہ ہیں اس کی ڈگری میں مواصل کی جاتی ہے. جو اس کے جو سب گروپ ہیں جن کو ذیلی گروپ کہا جاتا ہے اردو میں اس میں عظیم گروپوں کو مزید ذیلی گروپ میں تقسیم کی گیا ہے تاکہ خصوصی طور پر اس کی وضاحت کی جائے. اور جو اس کی انفرادی طور پر انفرادی کی خصوصیت جس میں انفرادی کی خصوصیت شامل ہے اس میں آپ کی فیملی بھی شامل ہے یعنی کہ اس میں خاندان ایک ایسا ذیلی گروپ ہے جو قائم ہوتے ہیں خصوصیت جو مٹی کے انتظام کو متاثر کرتے ہیں. اور یہ آپ کی سیریس جو کہلاتی ہے سیریس ایک ایسی خاندان کے اندر مٹی کا مشتمل ایک چیزیں ہیں جو اس کے افق رنگ میں ایک جیسے ہوتے ہیں ساختگی میں رد عمل مستقل مزاجی اور معدنی اور کیمیات اس میں شامل ہے. تو یہ آپ کی 12 آرڈرز آف سوئلز ہیں اور اسی کو 12 آرڈرز میں یعنی کہ اس کی ترتیب اس 12 ترتیبوں میں اس کو تقسیم کیا گیا ہے اور اس کی 12 ترتیبیں یہ آپ کی ٹیبل میں ہے. سوائل آرڈر الفوائلز اینڈ سوائلز اور ان کی ڈسکرپشن کہاں کہاں استعمال ہوتی ہے آپ اس کو پڑھ کے مزید نالج میں انہینس کر سکتے ہیں. آن دا بیسس آف یونائٹڈ اسٹیٹ اور ریاست متحدہ کے محکمہ یعنی کہ جس کو مطلب کہ ذرائع کے مطابق بنیادی طور پر وہاں جو موجود پاکستان میں مٹی کی 4 بڑی ترتیب پائی جاتی ہے اور یہ آرڈرز یہ احکامات یہ ہیں. نمبر 1 ہے خشک مٹی یعنی کہ ایریڈی سوائلز جو آپ کی ڈرائی سوائلز کہلاتی ہے اس میں کیا ہوتا ہے یہ عالمی سطح پر ایریڈی سوائل جو دوسری مٹی کے مقابلے میں ایک بڑے رقبے پر قابض ہے کے علاوہ جو اینٹی سوائلز ہے پاکستان کی سرزمین کا ایک بہت بڑا حصہ ہے اور اس مٹی سے پورا پاکستان ڈھکا ہوا ہے جو کہ پانی کی کمی ان مٹوں کی ایک بڑی خصوصیات شامل ہے جس میں مٹی کی نمی کی سطح کا کافی رقبہ اس میں پایا جاتا ہے یعنی کہ سفیشینٹلی لیول اس میں پایا جاتا ہے جو کہ لگاتار آپ کا 90 دنوں سے زمین پودوں کی نشوونما میں معاون کے لیے اعلیٰ کردار ادا کرتا ہے جو کہ قدرتی بنیادی طور پر پودوں پر بکھرے ہوئے صحرائی جھاڑیوں اور چھوٹی گھاسوں پر مشتمل ہوتا ہے. خصوصیات خاص طور پر سطحی افق میں درمیان کافی فرق ہو سکتا ہے ایک دوسرے سے. جڑیں ننگی اور ایرڈ سوائلز پودوں والے علاقے عام طور پر روشنی کی طرف سے خصوصیات ہیں. رنگ اور کم نامیاتی مواد پاکستان کے بڑے ایرڈ سوائلز میں شامل ہیں اور وہ ایرڈ سوائلز کون کون سے ہیں؟ نمبر 1 آپ کا کریڈوائرز ہے. نمبر 2 سالڈز ہے. نمبر 3 آپ کا ڈیوررز ہے جس کو درود کہا جاتا ہے. جپسرز ہے آرگیٹس ہے اور کلیٹس اور کمیڈرز ہے. یہ 7 قسم کے جو آرڈرز یہاں پہ شامل ہے. ایریڈل سوائلز پتھریلے یا بجری والے کٹاؤ میں سطح سے تمام باریک زراعت کو ہٹا سکتا ہے. پرتیں ہوا کے گول کینکروں کی ایک تہہ چھوڑ کر جیسے زرعی فرش کے نام سے جانا جاتا ہے سوائے اس کے کہ جہاں زمینی مختصر طور پر نم ہو جاتی ہیں سال کے دوران ادوار میں یہ مختصر تمام ادوار
नम और खुश्क साली के लिए काफ़ी हो सकते हैं। सराई झाड़ियाँ और सालाना पौधे, लेकिन रवायती फसल की पैदावार के लिए नहीं। अगर ज़मीनी पानी मिट्टी की सतह के करीब मौजूद है, ग्लेशियर नमकियात और ऊपर पैक में जमा हो सकते हैं। सतह जो ज़्यादातर फसल के पौधे बर्दाश्त नहीं कर सकते। बड़े एडिसॉइल्स पाकिस्तान में पैमाने पर पाए जाते हैं और ज़्यादा सहराई और नीम सहराओं में मौजूद होते हैं, जिनमें सराय थरपारकर, सराय नारा, सराय जुस्तान और सराय थल भी शामिल है। ये जो इलाके ज़्यादातर रेतले होते हैं, जिनकी और से सरा बारिश बहुत कम होती है और इसमें मवाद कम होते हैं। बहुत ज़्यादा कैल्शियम कार्बोनेट और फास्फेट के साथ नाइट्रोजन और नामियाती मादे इस तरह से बांझ बना जाते हैं कि कैल्शियम की मकदार निचली तह में अंदर की 10 गुना इसकी बढ़ जाती है। और ऊपर की मिट्टी जो नाइट्रेट्स की शक्ल में नाइट्रोजन की दस्तियाबी, खाद का इस्तेमाल और मुनासिब आबाशी पहले से मौजूद फास्फेट्स के अलावा फसलों को उगाने में अहम किरदार अदा करते हैं, जिसमें इसमत, कपास, गंदम, ज्वार, मकई और दालें। थल के इलाके चोरस्तान जो नहरों से पानी सराब करते हैं, दाल और कपास में बहुत ज़्यादा पैदावारी सलाहियतें पाई जाते हैं। इसके साथ साथ इन इलाकों में मंचनाबाद, भावलनगर, फोटाबास, डींगा, बंगा, हवेली लखा, यजमान, पंडी, रहमान खान, मीनावाली, बकर, क्लोरकूट और मनकेरा, दरिया खां वगैरह इलाके इसमें शामिल हैं। ये मिट्टी हवा के कटाव के लिए हसास और आबादी की कम कसाफत को सहारा देती है, जिसके अहम एडिसॉइल्स पाकिस्तान में खसूसियत जो पानी और ग़िज़ाई अज्जा की दस्तियाबी को मुतासर करती है। ज़मीन की तेज़ तज़ीन में साख्त और नामियाती मादे का मवाद, pH और वाफिद शामिल करते हैं। ये मिट्टी आमतौर वालदैन के मवाद और कुछ सियासतदानों से बहुत ज़्यादा कम तरक्की पर पाई जाती है। यहाँ तक बयान करें कि आम तरक्की याफ्ता मिट्टी सराओं में मौजूद नहीं है। एक और मसला वहाँ पे महदूद है कि इसमें लीचिंग का नतीजा, जिसको अक्सर एक या ज़्यादा ज़मीन के मिट्टी में पाया जाता है, और ये इसके जो कार्बोहाइड्रेट, जिप्सम या ग्लेशियर नमकियात, इनसे ज़मीन को भी सीमेंट कहा जा सकता है, जो कि कार्बोहाइड्रेट, जिप्सम या ग्लेशियर नमकियात, इनसे ज़मीन को भी सीमेंट कहा जाता है। कार्बोहाइड्रेट जिस्म या सिलिका सतह नमकियात के जमा होने का नतीजा हो सकता है। नमकियात की वजह से हमारे ज़मीन का बड़ा हिस्सा बंजर हो जाता है। ये वो मिट्टी है जिनमें एंटीसोल्स के अलावा कोई हाइजन में प्रोफाइल डेवलप नहीं होता, क्योंकि इसका उफ़्क़ एंटीसोल्स और इनमें से ज़्यादातर मिट्टी जो बुनियादी तौर पर गैर तबदील उनके बुनियादी मवाद से, जो कि मुस्तहकम चट्टान या तलवस हो सकता है इसकी उफ़्क़ी तरक्की की जो अदम मौजूदगी की बहुत ज़्यादा वजूहत का शामिल हो। मिसाल के तौर पर इसमें आप ले सकते हैं कि ऐसे इलाकों में चट्टानें हो सकती हैं जो मौसम के लिए बहुत ज़्यादा मज़ाहम हो, जैसे क्वार्टरन या आयरन स्टोन, ठंडा और खुश्क हवा भी दीगर वजूहत में जो उफ़्क़ी तरक्की करके सुस्त इसमें कर सकती है। और ये सारे का सारा जो तरीक़ाकार है जिसको हम एक्सप्लेन कर रहे हैं, इनको आप देख सकते हैं। एंटीसॉल्स क्या होती है? दूसरे सबसे ज़्यादा, यानी कि देयर आर सॉल्स विच डू नॉट हैव प्रोफाइल, जिसमें आप पर्चर मेटी ऑर्डर के बाद तकरीबन इंसेप्चुअल पर 16% आप कब्जा कर सकते हैं, या आपने किया हुआ है, जो कि आलमी सतह पर बर्फ से पाक ज़मीन इलाके और पाकिस्तान में ये सबसे ज़्यादा पाए जाने वाले ऑर्डर हैं। मुल्क भर में पाकिस्तान में पाए जाने वाले जो अहम एंटीसोल्स हैं उसमें ज़ेली ऑर्डर दर्जा झैल हैं, और वो कौन से हो सकते हैं? नंबर 1 एक्वेंट्स, नंबर 2 बहाव आर्थेंट्स, नंबर 4 ज़बूर, नंबर 3 वास्टेंट्स, और ये तमाम के तमाम चीज़ें शामिल हैं। और ये 5 पाए जाते हैं जिसकी पैदावारी इंतहाई जो है ना एंटीसॉइल्स मतगैर पाई जाती हैं, माहौलियाती तौर पर डिपेंडेबल है। वो हालात जिनमें मौजूद हैं, ये तमाम मिट्टी का इंतहाई जो डाइवर्सिटी ग्रुप है उसमें अहम और बहुत कम पाया जाता है। या तो सालों में एंटीसॉइल्स आम जो हैं, या इनके वालिदैन के मवाद में कोई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया गया। मिट्टी की तश्कील के अवामिल बलूचिस्तान के सतह मरतबा का बड़ा से बड़ा ढका होता है। एंटीसॉइल्स इलाका है जो इंतहाई खुश्क इलाके जहाँ पानी और पौधों की कमी मिट्टी को सुस्त कर सकती है। एंटीसॉल्स तश्कील कुछ डहरबानों पर पाए जाते हैं जहाँ कटाव की शरह हद से ज़्यादा हो सकती है। मिट्टी की तश्कील की शरह उफ़्क़ी तरक्की को रोकना, जैसे कि सुलेमान पहाड़ों के मुकाबले में कैरियर पहाड़ बनो और ज़बरिस्तान के पहाड़ों को दीर के इलाके पाए, ये चट्टानें और पहाड़ी इलाके दरमियानी बनावट वाले इसमें पाए जाते हैं, और इसको ओथेंस भी कहा जाता है। आम ये ज़्यादातर खुश्क इलाकों और जंगलात में रेंज लैंड की हमायत करते हैं। ज़्यादातर ये मरतूब यानी कि गर्म इलाके इनमें पाए जाते हैं, जो कि इसकी कामयाबी का इस्तेमाल किया जाता है, जिसको हम एंटीसोल्स का भी कहा जाता है। हड्डी, सब्जियाँ और दीगर फसलें नाक़िस निकासी वाले मौसम और इस तरह के सैलाब आने वाले एंटीसोल्स झेलम, चिनाब, सतलज, रावी और ब्यास की बड़ी दरियाई वादियों में पाए जाते हैं, जिसमें फ्लोरेंस पाकिस्तान में हालिया एल्वेरियम पर मौजूद एंटीसोल्स ने चावल की फसलें तैयार की हैं। तो ये सारे का सारा एंटीसोल्स से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन थी जो हमने इसमें आपकी डिस्कस की। इसके साथ साथ जो इसकी इंसेप्टिटोल्स हैं उसके बारे में आपको बताया, और इनकी जो नस्ल है वो किस तरह हो जाती है कि ज़रूरी पैदावार में एंटीसोल्स के मुकाम से लिहाज से बहुत मुख्तलिफ हो सकती है, और इसका प्रोफाइल आपका डेवलपमेंट हो सकता है। ताहम जो वेल डिफाइंड करैक्टर है, इसका जो करदार है
وہ قدرتی طور پر اس کے زمین میں اور اس کے ایکویٹس ہیں جس میں گلیپیڈس ہے، چترال ہے، کرپسس، آپ سٹیپس اور کیپسول علاقے پائے جاتے ہیں جو بلوچستان کی اہم مٹی اس میں شامل پائی جاتی ہے۔ تو یہ ان تمام چیزوں سے آپ سیکھ سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں کہ ان میں کس قسم کی مٹی پائی جاتی ہے جو ہماری اس زرخیز زمین میں اپنا جو کردار ادا کر رہے ہیں، اور اس کے ان تمام چیزوں کے اوائل میں ان چیزوں کو دیکھا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے نا وہ ان کو چترال اور دوسرے علاقوں میں بھی اس کی جو کرپٹس ویسائی سطح مرتبہ اپڈیٹس آف سٹیپس اینڈ زیریپس اور بہت سے خشک انسیکٹ جو پاکستان میں جو انڈس کوہستان کے پہاڑی علاقے پائے جاتے ہیں ان میں ان کا کردار بہت اہم ہے۔ اس قسم کی مٹی کے جو گلگت بلوچستان اور سطح مرتبہ پٹھار میں بھی ان کا وجود پایا جاتا ہے۔ تو آپ ان تمام چیزوں کو آپ پڑھ کے اپنے نالج کو انہینس کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کا مٹی سے متعلق یعنی کہ سوئلز کے مطابق تمام کی تمام چیزیں آپ کی پائے جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا گیلی سوئلز ہے جس کو ہم خشک مٹی جو ہے خشک فارموں کے لیے بھی اس کے انصار مٹی کے استعمال کرتے ہیں، جو کہ مٹی کے جو بینک کا بہترین استعمال کرنے پر جو سائلز آف مائسچرز ہے جس میں نمی مٹی پائی جاتی ہے موسم سرا کی بارش سے پیدا ہوتا ہے، جو کہ خشککاری کے طریقوں میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے، اور اس میں کئی طریقے بھی شامل ہیں۔ نمبر 1 علاقہ عام فصلوں سے زیادہ وسیع تر پودے کے لیے نمی کا ایک بڑا حصہ جو ہے بینک فراہم کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ نمبر 2 آپ کا زمین کی کم سے کم کھیتی ہو سکتی ہے۔ نمبر 3 آپ کا سخت جڑی بوٹیوں کا کنٹرول ہو سکتا ہے۔ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ جڑی بوٹی مضبوط مٹی کے نمی کا استعمال نہ کرے، اس میں ان تمام چیزوں کو شامل کیا جا سکتا ہے۔ گیلی سالز یعنی کہ کاشت شدہ جو سلیکشن آف دا کراپس اینڈ کاشت شدہ طریقوں کے مطابق جو آپ کے پودے ہیں اس کے طریقوں میں موضوع فصلیں اور کاشت کا انتخاب کیا جا سکتا ہے۔ جیلی سالز جو ہوتے ہیں وہ انتہائی سرد آب و ہوا کی مٹی کے اثر و رسوخ کے باوجود اس میں جہاں جیلی سالز پائے جاتے ہیں کیمیائی طور پر وہ زیادہ تر زرخیز نہیں ہوتی ہے، کیونکہ غذائی اجزاء خاص طور پر کیلشیم اور پوٹاشیم بہت آسانی سے اوپر سے نکل جاتے ہیں، جس میں پرمافراسٹ جیلی سیلز کے انجینئرنگ استعمال کر پر بہت حد تک پابندی لگائی گئی ہے۔ ڈھانچے جو ہیں اس کے مثلا عمارت ان کی جگہ پر رکھے جاتے ہیں جو منجمد زمین پگھلنے کے ساتھ ہی کم ہو جاتی ہے۔ پاکستان میں ان کا دائرہ بہت محدود ہے، جو در حقیقت یہ پرمافراسٹ ریجن کا ایک مٹی ہے، اور ان کے تقریباً 3 نام اس کے سبارڈینیٹ میں آتے ہیں، جس میں ہسٹرلز، ٹربلز اور آٹرز ان علاقوں میں پائے جاتے ہیں، اور یہ پاکستان میں کوئی حقیقی جو پرمافراسٹ برفانی خطوں میں موجود نہیں ہے، اس لیے صرف ایک زیر زمین آرتھل گلگت بلتستان اور چترال میں موجود ہے۔ آرتھل جیلسلز کے متحد ہیں جو بہت کم یا کوئی کرائٹو ٹریویشن دکھایا جاتا ہے، فوال پرت کی گہرائی کے 1/3 سے بھی کم ہے، نمونہ دار زمین سوائے الزدا کی عام طور پر کمی ہوتی ہے۔ آرتھل سے بنیادی طور پر پائے جاتے ہیں منقطع فرماویسٹ کے زون کے اندر الپائن علاقہ میں دیوسائی، شندور اور دیگر اونچائی والے پاکستان کی بہترین مثالیں ہیں۔ پاکستان کے فزیوگرافک اور ایکولوجیکل زونز کی بنیاد پر ہم پاکستان کو تقسیم کر سکتے ہیں۔ مٹی کو درجہ ذیل 12 زمروں میں تقسیم کیا گیا ہے، لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں کہ یہ ایک نہیں ہے، مٹی کی سائنسی درجہ بندی بلکہ یہ مشاہدہ شدہ جسمانی خصوصیات پر مبنی یہ چیزیں شامل ہیں۔ ان علاقوں میں مٹی کی تشکیل کی خصوصیات اور عوامل جو جگہ جگہ مرتب ہوتی ہیں، اس درجہ بندی میں زیادہ تر مٹی کی ساختی خصوصیات کا کام لیا جاتا ہے۔ پاکستان سرزمین کی ایک اور عمومی درجہ بندی علاقہ درجہ بندی پر مبنی علاقے کی بنیاد پر ہم انہیں طرح طرح سے تقسیم کر سکتے ہیں، جس میں سب سے پہلے ہے سندھ طاس کی مٹی، اور اس نقشے میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آپ کے سوائلز آف پاکستان ہے، اور اس کے ڈفرینٹ جو اس کے ریجنز ہیں وہ اس میں دکھائے گئے ہیں، اور آن دا بیسس آف پاکستان فزیوگرافک جو اور ایکولوجیکل زونز ہیں جس کو پاکستان کے مختلف زمینی حلقے میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے، اور اس کے جو 12 قسم کے کیٹیگریز بنائے گئے ہیں، جو کہ آپ ان تمام چیزوں کو ذہن میں رکھیں گے کہ اس کی جو کلاسیفیکیشن ہے سائنٹیفک طریقے سے کی گئی ہے، اور فزیکل فیچرز کے طور پہ اس کو آبزرویشن میں رکھا گیا ہے تاکہ پاکستان کی جو فارمیشنز ہے وہ ان کی معلومات حاصل کر سکیں۔ اور وہ 12 قسم کے کون سے فزیوگرافک یا ڈیموگرافیکل جو جغرافیکل ایریاز ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، اس کو آپ پڑھ کے نالج میں انہینس کر سکتے ہیں۔ میں پڑھوں گا تو آپ کو ایک ٹائم آپ کا اور ویسٹ ہو جائے گا۔
اس لیے سوری اسٹوڈنٹ، آپ اس کو خود پڑھ کے، یہ 12 قسم کے فزیوگرافیکل چیزیں ہیں اور ان کو کہاں کہاں پہ ہیں، اس کے محلے کو کہاں پہ ہے، وہ آپ کے سامنے اس میں بیان کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کو ایک اور امیج دیا گیا ہے، آپ کے لوکیلٹیز کے ریجن کے حساب سے اس کو کلاسیفائڈ کیا گیا ہے، اور جو ہم نے اوپر ڈسکس کیے گئے ہیں وہ ساری کی ساری ریجنل کلاسیفیکیشن اور پاکستان کے بیسس پہ ہے کہ اس کو کن کن درجہ بندی میں ان کو تقسیم کیا گیا ہے، جو کہ علاقائی بنیادوں پر کلاسیفیکیشن ہے، اور ہمیں انہیں اس طرح بھی تقسیم کر سکتے ہیں۔ نمبر 1 انڈس بیسن سوائلز، سندھ کا طاس کی جو مٹی ہے۔ سندھ طاس کو ہم پچھلے چیپٹر میں بھی ڈیفائن کر چکے ہیں، اس میں کیا ہے اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں۔ سندھ کا میدان دنیا کے سب سے بڑے میدانی علاقوں میں شامل ہے، اس میدان کا زیادہ تر حصہ دریائے سندھ اور اس کی معاون ندیوں کے ذریعے الویلیم کے جمعوں سے بنایا گیا ہے۔ ہزاروں سال ان مٹیوں میں نامیاتی مادے کم ہوتے ہیں اور کیلشیم زیادہ ہوتا ہے، ان میں کاربونیٹ مواد۔ ان مٹیوں کو 3 اقسام میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ نمبر 1 بونگر سوائلز، بونگر جو مٹی ہوتی ہے، سندھ کا مکان ہم بڑا ہوتا ہے، اس کے مٹی موٹے ذخائر سے اس کو ڈگا جاتا ہے اور یہ آپ کی بونگر مٹی کہلاتی ہے۔ اس علاقے میں پنجاب کا بیشتر حصہ، پشاور، مردان، چارسدہ، بنو اور کچی کے میدان صوبہ سندھ کا ایک بہت بڑا اس پر مشتمل ہے۔ ان مٹیوں پر مشتمل ہے جو مناسب طریقے سے ہونے پر یہ مٹی بہت زرخیز اور بھرپور ہوتی ہے، آبپاشی اور ہر سال ہماری معیشت کی ایک بہت بڑی زرعی پیداوار ہوتی ہے جو اس کو فراہم کرتا ہے۔ جیسا کہ یہ مٹی ندیوں کے پرانے بستروں کے پاس جمع ہو جاتی ہے اور اس لیے اس کو بہت دور تک موجود دریاؤں کے بستروں سے نکالا جاتا ہے۔ نمبر 2 خدر سوائلز، یعنی کہ خدر کی جو مٹی ہے اس کو فال پر جلی مٹی کا ایک نیا یا چھوٹا ذخیرہ بنایا جاتا ہے دریائے سندھ اور اس کی معاون ندیوں کے سیلابی میدان، لہٰذا ہر سال جلی مٹی کی نئی تہ جمع کیا جاتا ہے۔ ان مٹیوں میں نامیاتی مادے اور نمک کی مقدار کم اور زیادہ ہوتی ہے، بونگر کی مٹی سے زیادہ زرخیز اور پیداواری ہوتی ہے۔ اور یہ آپ کی دوسری ہوتی ہے انڈس ڈیلٹا سوائلز، کیا ہوتی ہیں یہ مٹی دریائے سندھ کی ڈیلٹا کو ڈھانپتی ہے، ان میں ان کی حد سے زیادہ حیدرآباد سے جنوبی علاقے ہیں جو انڈس ڈیلٹا کی مٹی کے بڑا حصہ ہیں، جلو مٹی چاول اور زمین میں ان میں کاشت کی جاتی ہے جو کہ ایک اہم فصلیں پائی جاتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ماؤنٹین سوائلز ہیں۔ ماؤنٹین سوائلز میں کیا ہوتے ہیں، یعنی کہ پہاڑوں کی جو مٹی ہے، یہ مٹی زیادہ تر پاکستان کے شمالی اور مغربی علاقوں کی اونچائیوں پر محیط ہے اور یہ مٹی شمالی پہاڑی علاقوں کی مٹی ہے جو مرطوب ہوتی ہے، ان میں نامیاتی مواد زیادہ ہوتا ہے۔ معاملات اس میں یہ ہے کہ جبکہ مغربی پہاڑی علاقوں کی مٹی میں کیلشیم کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، کاربونیٹ اور نامیاتی مادے کی کم مقدار، کیونکہ ان علاقوں کے آب و ہوا بنجر اور نیم بنجر پٹھار سطح مرتبہ کی مٹی میں چونے کی مقدار زیادہ ہو سکتی ہے۔ وہ پیداواری ہیں جہاں پانی کی کافی مقدار دستیاب ہے۔ پٹھار میں زیادہ تر خشک کاشتکاری کی جاتی ہے جن کو ہم ان تمام پہاڑی علاقوں میں شامل کیا جاتا ہے۔ نمبر سی پہ ہے سینڈی ڈیزرٹ، یعنی کہ ریتلی صحرائی مٹی۔ یہ مٹی بلوچستان کے مغربی علاقوں، چولستان اور تھر کے صحراؤں پر مشتمل ہے۔ پاکستان میں تھل و ریت کے زراعت کی تہوں سے بنتے ہیں۔ صحرائی کی مٹی زیادہ تر ریتلی ہوتی ہے، کم بارش والے 90 سے 95% علاقوں میں پایا جاتا ہے۔ اس میں نائٹروجن اور نامیاتی مواد کی مقدار کم ہوتی ہے، بہت زیادہ کیلشیم، کاربونیٹ اور فاسفیٹ کے ساتھ اس کا معاملہ اس طرح سے بن جاتا ہے کہ یہ مٹی ہواؤں کے کٹاؤ کے لیے حساس ہے اور وادی کی کم کثافت کی حمایت کرتا ہے۔ تو اس طرح یہ آپ کے 3 قسم کی مٹی ہم نے ڈسکس کی۔ سوائل ایروژن ان پاکستان، یعنی کہ پاکستان میں جو مٹی کا کٹاؤ ہے وہ کس طرح ہوتا ہے۔ پاکستان میں مٹی کا کٹاؤ تیزی سے ایک بڑا مسئلہ بنتا جا رہا ہے۔ ہم میں سے ایک کٹاؤ کی وجوہات زمین کا زیادہ چرانا، نیز جنگلات کی کٹائی اور ناقص پانی ہے۔ انتظام اس کٹائی کے نتیجے میں زمین کے زرخیز میں کمی واقع ہوتی ہے جس کا ہونا بہت مشکل ہوتا ہے۔ پاکستان کے مختلف علاقوں میں جو کہ 76% سے زیادہ متاثر کیا جا رہا ہے اور پاکستان ہر سال ملک میں 1 ارب ٹن مٹی ضائع ہو رہی ہے پاکستان میں۔ اور بحیرہ ارم میں یہ کٹاؤ بنیادی طور پر گرمیوں میں بھاری ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ بحیرہ ارم میں یعنی کہ عربین سی میں، اور یہ بارشیں جو مونسون کے موسم میں ہوتی ہیں مٹی پر خاص قسم کی اس میں تشبیہ پائی جاتی ہے۔ دریائے چناب کے طاس میں کٹاؤ اس ندی میں 12,000 ایکڑ سے زیادہ زرعی زمین کو تباہ کر دیا جاتا ہے جو زمین اور پنجاب کے کئی علاقوں میں زیادہ سے زیادہ دیہات کو متاثر کر رہی ہوتی ہے۔ پاکستان کی سرزمین کے بڑے پیمانے پر کٹاؤ کی ایک وجہ جنگلات کی کٹائی ہے، جو کہ ملک پاکستان میں جنگلات کا احاطہ صرف اور صرف 2.2% ہے، جبکہ اس کا 25% سمجھا جاتا ہے۔ ان کو جو ہے نا تمام جو کہ قابل قبول ہے، اور یہ درختوں کے زیر زمین قبضے سے نمی لے رہا اور نامیاتی ہونے کی وجہ سے اجازت نہیں دے رہا۔ معاملہ جو ہے گلنا جاری ہے۔ یہ درخت خاندان کو استعمال کے لیے کاٹے جا رہے ہیں، آگ کی لکڑی کے طور پر اس کو استعمال کیا جا رہا ہے، اس کے مختلف طریقوں سے پائیدار فروغ نہیں دیتے۔ پاکستان جنگلات سب سے زیادہ کٹائی کے لیے دنیا میں دوسرے نمبر پر شمار کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی جو زرعی معیشت کی مکمل تباہی اس میں آ چکی ہے اور اس کو شمار کیا جاتا ہے، جو کہ ہم مندرجہ ذیل تکنیکوں کو اپنا کر پاکستان میں جو اس کی زمین کے کٹاؤ کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اور وی کین کنٹرول سوئل ایروژن ان پاکستان اڈاپٹنگ فالوئنگ ٹیکنیکس، اور وہ ٹیکنیک کون سے ہیں یہ آپ کے سامنے کراپ روٹیشن ہے، کنزرویشن ٹیلیج ہے، کاؤنٹر پلونگ ہے، کاپر کراپس ہے، لیول
میتھڈز ہیں, ملچنگ ہے, پیرامیٹر, اور یہ تمام کے تمام طریقے ہیں جن کو آپ نہ صرف اڈاپٹ کر کے بلکہ ان کو اپلائی کر کے جو پاکستان کی زرخیز مٹی ہے جو آپ کو ضائع ہو رہی ہے بارشوں کی وجہ سے, زمین کے جو نامیاتی مادے ہیں ان کی وجہ سے, ان کو ہم روکا جا سکتا ہے. اور اس کو جو طریقے جو تقریباً 17 قسم کی آپ کو دی ہیں ان کو آپ لرن کریں, میمورائز کریں اور اپلائی کریں, تو اس طرح سوائلز آف پاکستان کی جو کنورژن ہے اس کو روکا جا سکتا ہے. سیلف اسسمنٹ کویشچنز ہیں جن کو آپ تیار کر کے اپنے نالج کو انہینس کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بیبلیوگرافی ہے اسٹوڈنٹس, اور یہ کہاں کہاں سے اس چیپٹر کو ارینج کر کے بنایا گیا اور اس کو جو ہے نا آپ کے لیے ترتیب دی گئی. یہ تھا یونٹ 5 جس میں سوائلز کو ڈسکس کیا گیا, یعنی کہ مٹی کو ڈسکس کیا گیا. یونٹ 6 میں جس میں ایگریکلچر جنرل قسم کے اس میں حاضر ڈسکس کرنے کے لیے پھر حاضر ہوں گے. اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے گا اجازت ہماری طرف سے. اللہ حافظ. تمام اسٹوڈنٹ جنہوں نے ابھی جوائن کیے, جو آلریڈی موجود ہیں, اپنے دوستوں کو, اپنے ساتھیوں کو اور اپنے کلاس فیلو کو اس چینل کو شیئر کریں, واٹس اپ کریں, فیس بک پہ کریں, انسٹاگرام کریں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے بہن بھائی جو چھوٹے ہیں, میٹر کے اسٹوڈنٹ ہیں 9th اور 10th کے, ان کے بھی یہاں پہ فزکس کیمسٹری کے لیکچرز ریکارڈ کے اپلوڈ کیے جا چکے ہیں. یہاں پہ کچھ لوگ کمنٹس میں دیکھتے ہیں کہ آپ کی سپیڈ تیز ہوتی ہے. بینگ اے اسکالر ہم لوگ ایسے ہی لیکچر ڈلیور کر رہے ہوتے ہیں. آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے, چونکہ ہم جب ریکارڈنگ کر رہے ہوتے ہیں تو تمام کی تمام چیزوں کو پریزنٹ کرنا ایسے ہی ضروری ہوتا ہے. وہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ چونکہ ٹائم ہم یہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ شارٹ ٹائم میں اس تمام کے تمام جو کنورژن ہے, اس کا جو ورژن ہے اس کو پریزنٹ کیا جا سکے. تو آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کو آپ نے کس طرح لے کے چلنا ہوتا ہے, مولڈ کر کے اپنی ذہنی صلاحیت کے مطابق. اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو 2 3 4 مرتبہ اس ویڈیو کو دیکھیں گے, پھر آپ کو آسانی سے سمجھ آئے گی. اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے گا اجازت ہماری طرف سے. اللہ حافظ. یونٹ 6 کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے.